बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हो। इस वक्त आप टीवी खोलें, सुबह को अखबार पढ़ें, सोशल मीडिया के इश्तिहारात पढ़ें, हमारे वीलॉग्स के अंदर ही आप जो इश्तिहार चल रहे थे अगर आप वो देखें तो आपको इस वक्त पाकिस्तान में सिर्फ एक ही ब्रांड चल रहा है। किसी किस्म का कोई इश्तिहार ब्रांडेड नहीं आ रहा। कोई लॉन तो नहीं, अब सर्दियों के कपड़े शुरू हो गए। कोई पेप्सी को कोई टूथपेस्ट का ऐड नहीं, ऐसी कोई चीज़ नहीं चल रही, ना ही कोई डालडा वगैरह का। इस वक्त पाकिस्तान की हर स्क्रीन पर, हर मोबाइल के ऊपर, हर अखबार के ऊपर सिर्फ एक ही ब्रांड छाया हुआ, वो है मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ब्रांड। हर तरीके से कोशिश की गई है और मार्केटिंग के तमाम मार्केटिंग के असूल, ज़वाबित और जितना मर्ज़ी आप कह लें, पैसा सारा झोंका गया और कि सिर्फ़ और सिर्फ री लॉन्चिंग मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की और पार्टी की री लॉन्चिंग जो खुद मरीम नवाज साहबा भी कह रही हैं कि वो की गई है। तो उस वक्त ब्रांड सिर्फ एक है और उस ब्रांड के लिए भरपूर तरीके से रियासती मशीनरी का भी जिस तरीके से इस्तेमाल हो रहा है ना सर, उसकी भी कोई मिसाल ही नहीं है। अभी आगे बताता हूँ तफसील। इश्तिहारों में कहीं बाप बेटे को कन्विंस कर रहा है, पुत्र पिछली बारी तेरे कहते जलसे ते भी नहीं गया सी, ते वोट भी तेरी मर्जी के आदमी को डाला था, इस बारी मेरी खातिर तू जलसे पे चला जाए। कहीं बाप बेटे को कन्विंस कर रहा है, किसी जगह पे बेटा बाप को कन्विंस कर रहा है, कहीं बॉस अपने एम्प्लॉय को कर रहा है या कहीं एम्प्लॉय अपने बॉस को कर रहा है, कहीं दो से बाप आपस में, यानी भरपूर एक हर मकतबा फ़िक्र के साथ ना ये चीज़ है कि जी एक मुल्क की मुश्किल कुशाई करने के लिए मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब आ रहे हैं। अल्लाह करे ऐसा मुमकिन हो सके, लेकिन बहरहाल हर तरीके से वो तमाम टूल्स को यूज़ किया जा रहा है। तो सिर्फ रियासती मामलात कैसे हैं, पूरा प्रोटोकॉल लग चुका है सर। प्रोटोकॉल की इंतहा चेक करें जी, सिक्योरिटी लग गई है जी। पूरी रियासती मशीनरी में नवाज शरीफ साहब के सामने आप यूँ कहें कि रियासती मशीनरी को सरेंडर कर दिया गया। नवाज शरीफ साहब के सामने रियासती मशीनरी सरेंडर है। 10,000 पुलिस एहलकार उनकी सिक्योरिटी पर तैनात है जी। 21 तारीख यानी कल बरोज़ हफ्ता, और जिसमें से 2500 ट्रैफिक वार्डन्स है जी और 10,000 सादा लिबास में जो एजेंसियों के अफराद होंगे वो मौजूद होंगे सर। 20,000 और 2.5 यानी 22,500 अफराद। आप सिर्फ ये बता दें, इसके अलावा लाहौर के तमाम SHOs वहाँ मौजूद होंगे। 22,500 अफराद किसके प्रोटोकॉल के लिए, किसकी सिक्योरिटी के लिए? मैं सिर्फ ये सवाल करता हूँ अपनी इस रियासत से, भाई नवाज शरीफ साहब अपने केसेस ख़त्म कराएं, बाइज़्ज़त बरी हो जाएं, मुझे इससे कोई मामला नहीं। आज की तारीख़ में तो एक एब्सकाउंडर है ना, आज की तारीख़ में पाकिस्तान के आइन और कानून को उन्होंने तोड़ा है ना, आज की तारीख़ में तो ये सारे उनके ऊपर इल्ज़ामात हैं। तो आप देखें कि रियासत ने जब करना हो तो फिर वो इस तरह किसी का इस्तकबाल करती है। जब किसी के लिए स्टेज बिछाई जाती है ना और स्टेज तैयार किया जाता है तो फिर इस तरीके से किया जाता है। और यही नहीं सर, वो सेसना तैयारे हायर कर लिए गए हैं 12:30 से 2:30 बजे तक कल दोपहर को ना, तो फूलों की पत्तियां पूरे लाहौर के ऊपर निछावर की जाएंगी। अच्छा, ये तो एक टूल है। उसके अलावा जी नवाज शरीफ के चार्टर्ड जहाज़ को सिविल एविएशन ने क्लियरेंस दे दिया जी, और फ्लाई दुबई है जी जिससे नवाज शरीफ साहब आ रहे हैं और 12:30 बजे वो इस्लामाबाद लैंड करेंगे। वहाँ एक अहम तरीन उनकी मुलाकात है, क्योंकि अब उन्होंने किसी जज के पास तो जाना नहीं है, तो वो एक अहम तरीन मुलाकात है, वो अंदाज़ा खुद ही लगा लें कि क्या है। हाँ, पहले से ख़बरें ज़रूर प्लेस कर दी कि नवाज शरीफ साहब कोई लिखी हुई तकरीर नहीं पढ़ेंगे, दिल की बात अवाम से करेंगे। अच्छा, ये बात कहना भी बड़ा ज़रूरी होता है। तूने कहा, मुझे यकीन हुआ, तूने इसरार किया, मुझे शक गुजरा, तूने खाई कसम, मैंने कहा झूठा है। ये बातें कहने का फ़ायदा कोई नहीं था, मगर ये जानबूझ के ख़बरें, अब इस वक्त पूरा मीडिया जो है ना वो नून लीग मीडिया है। हर चीज़ मुकम्मल तौर पर उनकी तरफ से तैयार करके दी गई हुई है। यानी अब मैं कह रहा हूँ कि वो जो इतना अरसे से पैसे रखे हुए थे संभाल के, वो सारे के सारे निकाले जी। मैं लाखों करोड़ों की बात नहीं कर रहा, मैं अरबों रुपए की कंपेन की बात कर रहा हूँ, जो इस बार नून लीग की री लॉन्चिंग में जो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की वापसी पर जो उन्होंने लगाई है जी। अच्छा जी, ये है। दूसरी तरफ जहाँ इनके बंदे पूरे नहीं हैं, मैं रियासत और बताता हूँ, अभी ये बताया जहाँ इनके बंदे पूरे नहीं हैं, सवारियाँ लाने के लिए गाड़ियाँ नहीं हैं, वहाँ DC साहिबान, डिप्टी कमिश्नर रियासत का नुमाइंदा है ना, वहाँ ख़ुद ऑफ़र कर रहा है मकामी टिकट होल्डर्स को, मकामी रहनुमाओं को कि सर आपको गाड़ियाँ पकड़ के दें हम, आपको बंदे अरेंज करके दें हम। और ये इनके बंदे खुद कह रहे हैं। मेरा लास्ट ट्विटर पे, मुझे अगर आप फॉलो करते हैं तो आप ट्विटर पे देख लें कि मैंने उसकी वीडियो तक लगाई है उस बंदे की।
اچھا جو کہنا ہے کہ میرے ڈی سی صاحب نے کیا مینوں کہ میں تمہیں گڈیاں دے دوں تو میں کہ نہیں سر اسی اپنی جیب تو پیسے خرچ کر لیں گا جنہ مرضی خرچہ آ جائے. تو سر یار یہ تو ایک بندہ کہہ رہا ہے پتہ کتنوں نے ویڈیو تھوڑی بنائی ہوگی. اچھا اب ڈی سی صاحب سے مراد ریاست ہے, تو جب ریاست اس طرح کی قدم کرے تو پاکستان کے اپ کمنگ انتخابات کی کوئی 2% کی ویلیو ہے, کوئی عزت ہے اس انتخاب کی جس پہ پاکستان کی عوام نے اپنے مینڈیٹ کو چننا ہے؟ بتا دیں آپ مجھے. مگر ہاں ہم جب تک ہیں تو اب تو بات تو کریں گے, آپ سنیں گے ہم بولیں گے ڈیفینیٹلی. ہاں جی وہ چپ کر کے اپنی قسمت پہ ماتم کر کے رو کے سونے نہیں ہیں, مجھے تو کم از کم یہ پسند نہیں ہے, تو میں تو یہی کوشش کروں گا. اچھا جی اور کل میں کل مینار پاکستان میں بھی آؤں گا. جی ہاں کل مینار پاکستان سے کچھ چیزیں براہ راست آپ کو ادھر سے بھی بھیجیں گے. اچھا جی ادھر پاکستان تحریک انصاف کو اندازہ بھی ہے کہ پولیٹیکل انجینئرنگ کا ہر طریقہ استعمال کیا جا رہا ہے. اب تو پیپلز پارٹی نے بھی کہہ دیا کہ نواز شریف صاحب کی واپسی پہ جس طرح کیس سسپینڈ کیے گئے ہیں یہ الیکشن سے پہلے دھاندلی کی اس سے بڑی مثال کوئی نہیں ہے. شکر ہے اب انہوں نے بھی ڈھولکی بجانا شروع کیا. لیکن پی ٹی آئی کو اندازہ کہ پولیٹیکل انجینئرنگ کی سب سے بڑی مثال یہ ہوتی ہے کہ ایک مقبول ترین جماعت سے اس کا انتخابی نشان لے لیا جائے. الیکشن کمیشن نے زبانی تو کہا ہے پاکستان تحریک انصاف کو کہ بلے کا نشان ان کا ہے, لیکن ابھی تک ریٹرن نہیں دیا. یعنی تمام جماعتوں کو بتا دیا کہ جی جس کی سائیکل ہے اس کی سائیکل رہے گی, جس کا شیئر اس کا شیئر رہے گا. تو ادھر ذرا تھوڑا سا انہوں نے اپنی طرف سے بڑی گیم بنانے کی کوشش کی, ایک سسپینس ڈالنے کی کوشش کی ہے. جہانگیر خان ترین سے بھی ادھر سے کلوا دیا کہ جی عمران خان کے مخالف کسی جماعت کو وہ دیا جائے, زبانی مگر کہا. تو پاکستان تحریک انصاف نے تیسری بار درخواست دے کے کہا ہے کہ ہمیں ریٹرن آرڈر دیں, الیکشن کمیشن سیاسی انجینئرنگ سے اجتناب کرے, قوم اس کو کبھی قبول نہیں کرے گی. تو الیکشن کمیشن فیصلہ جاری نہیں کری تو مطلب گڑبڑ تو ہے نا سر. بس یہ بتانا تھا کہ یہ گڑبڑ ہے. اور ادھر عمران خان صاحب کے وکیل شیر افضل مروت وہ جو پروگرام تو وڑ گیا والے تھے, جی ہاں وہ والے, وہ ان کا کل پھڈا ہوا تھا عدالت کے باہر. وہ کہتے ہیں کہ مجھے گالی دی تھی, پھر انہوں نے اس کو کوٹ ڈالا. پتہ چلا کوئی سرکاری اہلکار تھا, کوئی پولیس اہلکار تھا, اس نے ان کو اشتعال دلایا تھا. گالی کے جواب میں انہوں نے کوٹا تو ان کے اوپر ایف آئی آر درج ہو گئی, تھانہ سیکریٹریٹ میں مقدمہ درج ہو گیا. یعنی اب یہاں ہی بیزی رہے ہیں وہ تھوڑی دیر, لیکن بہرحال ضمانت 10,000 کے مچلکوں پہ 27 تاریخ تک ہو گئی. لیکن یہاں بھی اس طریقے سے بھی صورتحال چل رہی ہے. تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے جو میری سب سے اہم ترین سٹوری تھی وہ بڑی چابک دستی کا مظاہرہ کیا, بلکہ بڑی باریک گیم کی ہے اور بڑی سرعت کے ساتھ کی ہے, بڑی ذہنی گیم کی ہے. ایک کمیٹی کا اجلاس ہوا تھا جی, یہ تینوں سینئر ترین ججز کا نا, تو جسٹس منیب تھے, جسٹس اعجاز الحسن تھے, اور نہیں جسٹس امین, جسٹس اعجاز الحسن اور چیف جسٹس صاحب, جس میں یہ فیصلہ ہوا تھا کہ ملٹری کورٹس کا جو کیس ہے نا کہ سویلینز کا ٹرائل ملٹری کورٹس میں ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے, اس پہ اب ہم نے کیس کی سماعت کرنی ہے. اور دوسرا 90 دن کے جو انتخابات کا جو فیصلہ ہے سپریم کورٹ کا, اس کے اوپر ہم نے سماعت کرنی ہے. تو کیس مقرر کر دیے گئے ہیں جی, دونوں سوموار کو بروز پیر 23 اکتوبر کو جی سماعت ہوگی. قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے الیکشن جو 90 روز کرانے کا جو حکم ہے نا, جو ابھی تک پنجاب اور کے پی کے میں نہیں ہوا, تو وہ خود رکھ لیا قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے, اور ان کے ساتھ جسٹس امین الدین اور جسٹس اطہر من اللہ صاحب ہوں گے جی. ٹھیک ہے, اور کاز لسٹ میں دوسرا جو بینچ ہے جو فوجی عدالتوں میں ٹرائل کے حوالے سے جو سب سے خطرناک ہے, یعنی آپ جس نے سب سے زیادہ ٹف ٹائم دینا ہے کہ پبلک کا سویلینس کا نومئی اٹیچ ہے جی پورا اس کے ساتھ, بڑے بندے پہ اندر رکھے ہوئے ہیں. کیونکہ اس کے کیس کے فیصلے کہنے والے تو یہ بھی کہتے ہیں کہ ٹرائل شروع ہو چکا ہے, لیکن بڑے لوگ رکھے ہوئے اندر. تو اب یہ وہ کیس ہے جس سے پر کا جلنا بھی ہوتا ہے, یعنی پر جل بھی سکتے ہیں. تو اس میں قاضی فائز عیسیٰ صاحب نہیں بیٹھے, اور اس پہ 5 رکنی بینچ جو ہے نا وہ بنایا گیا ہے. ذرا غور سے سنے گا. جسٹس اعجاز الحسن صاحب کی سربراہی ہے جی, جسٹس منیب ہے جی اس کے اندر, جسٹس یحییٰ آفریدی ہیں, جسٹس مظاہر نقوی ہیں, اور جسٹس عائشہ, جی ہاں ان کا یہ بینچ بنایا گیا. اور بڑی تنقید ہو رہی ہے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے پاس کہ جی اتنا حساس ترین کیس ہے, اس سے آپ نے جان کیوں چھڑائی. میں آپ کو بتاتا ہوں کیوں چھڑائی, آپ نے کیوں جان چھڑائی. اور مطلب یہ وہ گروپ ہے نا جس کو بندیال گروپ کہا جاتا ہے. اسی اگر فوج کے آمنے سامنے کسی نے بولا تو یہ 5 جج ہوں, قاضی صاحب نہ ہو, اور ابتدا میں تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا, ابھی نہیں چھیڑیں گے. تو یہ سب سے حساس ترین کیس تھا انہی 5 ججز کو دیا گیا جنہیں آلریڈی اس پہ اپنا کنسنٹ شو کر چکے ہیں. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.